अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, मायने से इमरान के ऊपर जो पहला हमला था अल्हम्दुलिल्लाह वो नाकाम बना दिया तहरीक इंसाफ के शेरों ने। बड़ी क्विक कार्रवाई हुई और अब इतलात बड़ी और भी मैच्योर हुई हैं कि क्या ऑफर थी शाह महमूद कुरैशी के पास, कौन लेके गया, किसके जरिए लेकर गया। और शाह महमूद कुरैशी का एक रिस्पॉन्स तो हमने आपको बताया था कि वो इस उम्र में ये हरकत नहीं करना चाहते, लेकिन अब चीज़ें और भी खुल के सामने आई हैं। बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें डेवलप हुई हैं पिछले 5-6 घंटे के अंदर। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे कि कैसे फवाद चौधरी की जो लॉन्चिंग थी वो प्री लॉन्च सेरेमनी थी, प्री लॉन्चिंग ही ठुस हो गई उनकी, और वो उनके चेहरे की जो हवाइयाँ थी वो उड़ी हुई थी। आमिर कियानी साथ थे, उन्होंने क्यों इनकार किया। तो आज बाज़ाब्ता तौर पे तहरीक इंसाफ के ऊपर, इससे पहले तो जो हमले हुए वो पार्टी छोड़ के लोग जा रहे थे, लेकिन आज कंफर्म हो गया कि जो लोग जा रहे हैं उनको आगे क्या समझ देनी थी और वो आपस में ही लड़ पड़े। बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये बाज़ाब्ता हमला था तहरीक इंसाफ के ऊपर के जो लोग तहरीक इंसाफ छोड़ के जा रहे हैं अब उनको कोई डायरेक्शन दी जाए। अब जो असल मंसूबा है वो सामने आया है, और असल मंसूबा ये था कि जो फवाद चौधरी थे वो शाह महमूद कुरैशी साहब के पास गए जहांगीर खान तरीन की रिक्वेस्ट के ऊपर। जहांगीर खान तरीन की और असद उमर की आपस में नहीं बनती, और जहांगीर खान तरीन की और शाह महमूद कुरैशी की भी आपस में नहीं बनती। तो ये इनका तो बड़ा हमेशा से बेर रहा है। तो अब हुआ ये है कि ये 3 से 4 लोग आज गए। असद उमर उनके साथ नहीं गए, उन्होंने इनकार कर दिया। आमिर कियानी गए और मौलवी महमूद गए और फवाद चौधरी साहब गए, और वो जो दूसरे इमरान इस्माइल है वो गए। अच्छा, आमिर कियानी ने तो कहा जी कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करता, वो गाड़ी से बाहर ही नहीं निकले। एक तो सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि शाह महमूद कुरैशी जिनकी जमानत हुई उनको दोबारा गिरफ्तार किया गया, उनकी बेटी उनका बेटा वहां जलील होते रहे, 24 घंटे उनको नहीं मिलने दिया गया। तो फिर ये मुलाकात कैसे हो गई जब घर वालों को नहीं मिलने दिया जा रहा, तो ये इन्होंने इनको कैसे मिलने दिया गया। अच्छा चलें, ये बात भी समझ आती है, लेकिन उसके बाद उन्होंने फवाद चौधरी साहब ने शाह महमूद को क्या कहा, उनको कहा जी कि तहरीक इंसाफ को जो है वो हम ऐसा करते हैं, टेक ओवर करते हैं, और इमरान खान चूंकि बीच में से निकल जाएंगे और इमरान खान को अब जो है वो उनकी कबूलियत खत्म हो गई है, इसलिए मेहरबानी करें, ये बड़ा आइडियल टाइम है, तो आ जाएं। तो उन्होंने कहा अच्छा ऐसा करें, आप ये बात तो ठीक है, तो ठीक है चलते हैं इमरान खान के पास और उसको बोलते हैं कि भाई जो इदारे हैं वो आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, तो आप तहरीक इंसाफ से अलग हो जाएं। तो इस पे तो फवाद चौधरी साहब की जो है वो उन्होंने कहा कि उनकी बस हो गई। उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये तो नहीं हो सकता, हम यहीं से फैसला करते हैं। उन्होंने कहा जी यहाँ से तो कैसे फैसला हो सकता है, आवाम तो इमरान खान के साथ है, वोटर तो उसका है, हम तो सब उसके बगैर सिफर हैं। तो फिर जो दूसरा फार्मूला जो है वो शेयर किया गया, उनको कहा गया कि आप आ जाएं, आप इस वक्त बड़े लीडर हैं और पाकिस्तान की जो कौम है वो आपकी तरफ देख रही है, और आप मेहरबानी करें इमरान खान से बाहर निकले और हम आपको यहाँ वज़ीर आज़म बना लेंगे। उन्होंने कहा कि अच्छा ऐसा करते हैं कि फिर भी चलते खान के पास और खान से अलग होते हैं, मिलके उससे अलग हो जाते हैं। फवाद चौधरी साहब उस बात से भी पीछे हट गए। अब एक गेम ये समझ आई कि ये जो तमाम लोग अब इस तरफ आ रहे हैं, कुछ लोग ये भी दावा कर रहे हैं कि ये वापस असम्बली के अंदर आ रहे हैं, लेकिन अब जो चीज़ें सामने आ रही है उसमें ये लग रहा है कि ये तहरीक इंसाफ को टेक ओवर करने का आज पहली जो है वो बाज़ाब्ता कोशिश थी, जिसमें फवाद चौधरी को बहुत सारे झूठ बोलने पड़े। उन्होंने झूठ बोला कि उनका राब्ता हुआ है आतिफ खान से, उन्होंने झूठ बोला कि उनका राब्ता हुआ है हमाद अजहर से, उन्होंने झूठ बोला राब्ते सबसे, उन्होंने उनको फ़ोन तो सबको किए लेकिन किसी ने घास नहीं डाली, और आखिर पे आमिर कियानी ने भी ये कह दिया कि मैं आपके साथ मीडिया टॉक नहीं करूंगा। तो अब हमाद अजहर ने भी कहा जी इमरान खान का कारकुन हूं, और तहरीक इंसाफ को अहदेदार अगर कोई दोस्त मशवरा या हल तजवीज़ करना चाहें तो हतमी फैसला जो है वो इमरान खान को होगा। फिर असद कैसर साहब ने तो सबसे पहले कह दिया था। आतिफ खान ने भी कहा कि वी स्टैंड विद द डिसीजन ऑफ नेगोशिएटिंग कमेटी ऑलरेडी कंस्टिट्यूटेड बाय चेयरमैन इमरान खान। ये भी इनको जवाब आ गया। फरूख हबीब, नो पॉलिटिक्स विदाउट इमरान खान। और फिर शाह महमूद कुरैशी का हमने आपको बताया था। ये जब सारी चीज़ें सामने आई तो फवाद चौधरी साहब जो है वो बहुत जलील व ख्वार हुए, बल्कि रिसवा हो गए काफ़ी खौफनाक हद तक। और फिर शहरियार शेराम खान जो तरकई थी उन्होंने भी यही कहा। उन्होंने कहा जो कुछ ये चल रहा है, मैं एक बात की वजाहत कर दूं कि जो कमेटी है मैं उसके साथ खड़ा हूं, जो कमेटी इमरान खान ने अब बनाई हुई है। तो ये जो कहानी थी ये ठुस हो गई है। पहला जो लॉन्च था असद उमर साहब की सूरत में और फवाद चौधरी की सूरत में, वो ठुस हो गया, उसने काम दिखाया नहीं है। अब ये है कि ये एक दो तरह के अब ग्रुप्स बन रहे हैं। एक तो जैसे गिद्ध जो होते हैं ना वो लड़ पड़ते हैं किसी मर्दार के ऊपर, तो इस तरह
جو سیاسی جماعتیں ہیں، آصف زرداری صاحب پنجاب کا رخ کر چکے ہیں، تو وہ ان لوگوں کے اوپر لڑائی اور رسا کشی ہے، کچھ ہماری طرف آ جائیں، کچھ ہماری طرف آ جائیں، اور مل کر جو ہے وہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر اپنا ریوائول چاہتی ہے، اور ان کو اب جہانگیر خان ترین ٹف ٹائم دے سکتا ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اب جہانگیر خان ترین ان دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. لیکن حقیقت کا ادراک کوئی نہیں کر رہا کہ جو عمران خان کا ووٹر ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے. جو ووٹ تقسیم ہوں گے وہ انٹی عمران ووٹ تقسیم ہوں گے. انٹی عمران ووٹ اگر کسی حلقے میں نون لیگ کا تھا اور ایک طرف اگر 50 ووٹ تھے، 50 میں 25 عمران کو پڑھتے تھے اور 25 نون کو، تو جو عمران کو پڑھنے والے 25 ہیں وہ 25 سے 30 تو ہو سکتے ہیں، لیکن وہ 25 سے 20 نہیں ہو سکتے. اور جبکہ دوسری طرف جو 25 ووٹ تھا وہ آپس میں تقسیم ہوگا، ایسے ہی جیسے جو ہے وہ جوتیوں میں دال بٹتی ہے، ان کا ووٹ آپس میں بٹے گا. یہ اب کسی کو سمجھ نہیں آ رہی، اور یہ حملہ جو ہے وہ ناکام ہو گیا، اور اب جہانگیر خان ترین کے پیچھے یہ ان کے لڑ لگیں گے سارے. اور ظاہر ہے شاہ محمود قریشی نے ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے، اور دیکھیں اگر تو عمران خان صاحب کو کچھ ہوتا ہے، ان کو نائل کرنے کا جو منصوبہ ہے اس میں ظاہر ہے تحریک انصاف یہ بے سر و پا تو نہیں ہو سکتی نا. اتنے بڑے ووٹر ہے جس جماعت کا، اس کی قیادت کسی نے تو کرنی ہے. تو اب ایک اور فارمولہ آیا جی، فارمولہ یہ آیا کہ عمران خان کا جو ہے وہ نام نہیں لیا جائے گا. مجھے یاد ہے جب یہ 92 میں ہوتا تھا میں، تو اس وقت اسی طرح کی جو ہے وہ چٹ لگی ہوئی تھی نیوز روم کے اندر کہ مریم کو اور نواز شریف کا بھی نام نہیں لکھا جائے گا اور نام نہیں لیا جائے گا. یہ آج وقت عمران خان کے اوپر آ گیا ہے، تو کل پھر ان کے اوپر آ جائے گا. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ وقت گھومتا رہتا ہے. اور اس میں ایک ڈیفرنٹ بات یہ ہے، یہ ضرور ہے کہ اس وقت مریم صاحبہ کا نام لینا یا نہ لینا شاید اس لیے میٹر نہیں کرتا تھا کہ ان کے پاس وہ عوامی طاقت نہیں تھی. ہمیں پتہ ہے نیب کوٹ کے اندر بھی ہم باہر بھی جاتے تھے اور ان کے سارے وزیر مشیر صبح وہاں پہنچے ہوتے تھے، کبھی 200 بندہ بھی ان کے ساتھ نہیں نکلا باہر. مجھے بہت اچھے سے یاد ہے جب نواز شریف یہاں سے نائل ہو کر لاہور جا رہے تھے اور وہ 2 دن انہوں نے یہ فیصلہ کرنے میں لگا دیے کہ جی ٹی روڈ سے جائیں گے یا موٹر وے سے، تو وہ بھاگ کے وہاں پہنچ گئے تھے اور لوگ نہیں نکلے تھے. اور پھر جو یہاں کے پنڈی کے جو رہنمائے مسلم لیگ نواز کے باسی صاحب، ان کی بڑی سرزنش ہوئی تھی، ان کی بےزتی ہوئی تھی کہ لوگ یہاں سے کیوں نہیں نکلے. عمران خان کا ڈفرنس کیا کہ عمران خان کے ساتھ عوام ہے، اور یہ نام لیں یا نہ لیں تو لوگ اس کا نام لینے والے موجود ہیں، عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے. فواد چودھری صاحب کے بارے میں سہیل وڑائی صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ دونوں طرف رہتے ہیں، اور ان کی مثال اب ایسی بن گئی ہے کہ گھر کا دھوبی کا جو کتا ہے وہ نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، یہ دونوں طرف کھیلنا چاہتے ہیں. اور پھر شاہ محمود قریشی، ان کو عمران خان کا اعتماد حاصل ہے، وہ واپس گیم کے اندر آئیں گے. جہانگیر خان ترین کی پارٹی کدھر جائے گی؟ کچھ لوگ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ جہانگیر خان ترین کی اور آصف زرداری کی کوئی ڈیل اگر نہ ہوئی تو ان دونوں کی آپس میں بہت شدید قسم کی لڑائی متوقع ہے. اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ابھی تو عمران خان ان سب کا متفقہ دشمن ہے، اور عمران خان کو اگر یہ تھوڑا سا منظر سے پیچھے دھکیلنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو پھر یہ آپس میں لڑیں گے. یہ سب اوبویس ہے، لیکن سوال پھر وہی ہے کہ جو یہ ملاقات ہوئی ہے، یہ اگر گھر والوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا تو ان کو یہ کیسے ملے؟ اور پھر ان کو جو جواب ملا ہے میرے خیال میں وہ بہت شاکنگ تھا ان سب کے لیے، اور ٹھنڈ پڑ گئی ہے ان کو. اور اب کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کے لوگوں کی جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کی ہمت بڑھے گی کہ شاہ محمود قریشی جیسا بوڑھا بزرگ آدمی اگر جیل کاٹ رہا ہے تو دوسرے لوگوں کو بھی جیل کاٹنی چاہیے. اور انفیکٹ اگر کوئی جیل سے نکل بھی جاتا ہے، پریس کانفرنس بھی کر لیتا ہے، دوسری پارٹی کی طرف بھی جاتا ہے، تو اس کی حالت فواد چودھری کی حالت جیسی ہوگی جو اس وقت خود بیچارے پھر رہے ہیں. اور ووٹ کہاں سے آئیں گے؟ آپ چلے جائیں بڑی پارٹیوں میں چلے جائیں، پیسہ بھی لگا لیں اور آگے پیسے بڑے چلیں گے، لیکن ووٹر کہاں سے لے کے آئیں گے؟ کیا تحریک انصاف کا ووٹر آپ کو ووٹ، آپ اس کو پیسے دیں گے وہ آپ کو ووٹ دے گا؟ اگر میرا تو نہیں خیال کہ تحریک انصاف کا ووٹر کسی پیسے کے اوپر کسی بھی ایسے بندے کو ووٹ دے گا جس نے تحریک انصاف چھوڑی ہوئی ہے. اگر آپ بھی یہی سوچتے ہیں تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.